नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका व सल्लम या रहमतल लिल आलमीन। मेरे नज़दीक वाजिबुल एहतराम साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन और सामाईन कराम, मैं पहले जो बयान किया था उसमें बयान किया था कि जो नेक रूह होती है उसकी कब्ज़ कैसे की जाती है, नेक लोगों की रूह कैसे कब्ज़ की जाती है। और आज मैं जो बयान है कि आज जो बुरे लोग होते हैं यानी काफ़र की ज़िल्लत की उसकी रूह कब्ज़ की जाती है ज़िल्लत के साथ। तो इसके बारे में आज मुख्तसर सा बयान करने लगा हूँ। और तवज्जो फरमाएं कि काफ़र की रूह किस तरीके से निकाली जाती है और उसको क्या मालूम होता है। और बिलाशुबा जब काफ़र बंदा दुनिया से जाने और आखिरत का रुख करने को होता है, जब दुनिया से जाने और आखिरत का रुख करने को होता है तो स्याह चेहरे वाले फरिश्ते आसमान से इसके पास आते हैं, जिनके साथ टाट होते हैं, बैठने के लिए टाट होते हैं। और इसके पास इतनी दूर तक बैठ जाते हैं जहाँ तक इसकी नज़र पहुँचती है। फिर मलकुल मौत तशरीफ़ लाते हैं, हत्ता कि इसके सर के पास बैठ जाते हैं। फिर कहते हैं कि ए खबीस जान, अल्लाह की नाराज़गी तरफ निकल। मलकुल मौत ये फरमान सुनकर रूह इसके जिस्म में इधर उधर भागती फिरती है, लिहाजा मलकुल मौत इसकी रूह को जिस्म से इस तरह निकालते हैं कि जैसे बोटियाँ बुनने की सीख भीगे हुए ऊन से साफ़ की जाती है। यानी काफर की रूह को जिस्म से ज़बरदस्ती इस तरह निकालते हैं जैसे भीगा हुआ ऊन कांटेदार सीख पर लिपटा हो और इसको ज़ोर से खींचा जाए। फिर इसकी रूह को मलकुल मौत अपने हाथ में ले लेते हैं और इनके हाथ में लेते ही दूसरे फरिश्ते पल चपकने के बराबर भी इनके पास नहीं छोड़ते, हत्ता कि फ़ौरन इनसे लेकर उसको टाटू में, जो टाट लाए थे फरिश्ते, उन टाटू में लपेट देते हैं जो उनके पास होते हैं। और उन टाटू में ऐसी बदबू आती है जैसे कभी किसी बदतरीन सड़ी हुई मुर्दा लाश से रूए ज़मीन पर बदबू फूट पड़ती है। वो फरिश्ते इसे लेकर आसमान की तरफ चढ़ते हैं और फरिश्तों के जिस जमात पर पहुंचते हैं वो कहते हैं, ये कौन खबीस रूह है, ये किसकी खबीस रूह है। वो इसके बुरे से बुरा नाम लेकर कहते हैं जिससे वो दुनिया में बुलाया जाता था कि फ़लाँ का बेटा फ़लाँ है, हत्ता कि वह उसे लेकर पहले आसमान तक पहुंचते हैं और दरवाज़ा खुलवाना चाहते हैं, मगर इसके लिए दरवाज़ा नहीं खोला जाता। जैसा कि अल्लाह शानहू ताला ने फरमाया है, ला तुफ़त्तहु लहुम अबवाबुस समाई वला यदखुलूनल जन्नता हत्ता यलिजू जमलु फी सम्मी लिखयाती। इनके लिए आसमान के दरवाज़े ना खोले जाएं और ना वो कभी जन्नत में दाखिल होंगे जब तक कि ऊँट सुई के नक्के में से ना चला जाए। और वो सुई के नक्के में से जा नहीं सकता, लिहाजा वो भी जन्नत में नहीं जा सकता। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि इसको किताब सजीन में लिख दो जो सबसे नीची ज़मीन में है। चनांचा इसकी रूह, जो रूह होती है, इसको दूर से ही फेंक दी जाती है। फिर हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आयत तलावत फरमाई, वमन युशरिक बिल्लाह फ़कअन्नमा खर्रम मिनस समाई
فتخفہ طیر او تہوی بہ صریخ فی مکان الصحن، اور جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے گویا وہ آسمان سے گر پڑا، پھر پرندوں نے اس کی بوٹیاں نوچ لیں اور اس کو ہوا نے دور دراز جگہ میں لے جا کر پھینک دیا، پھر اس کی روح اس کے جسم میں لٹا دی جاتی ہے، اور اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں اور اسے بٹھا کر پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے پتہ نہیں۔ پھر اس سے دریافت کرتے ہیں کہ تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے پتہ نہیں۔ پھر اس سے دریافت کرتے ہیں کہ یہ شخص کون ہیں جو تمہارے اندر بھیجے گئے تھے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے پتہ نہیں۔ جب سوال و جواب ہو چکے ہوتے ہیں تو آسمان سے ایک منادی آواز دیتا ہے کہ اس نے جھوٹ کہا، اس کے نیچے آگ بچھا دو اور اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھول دو۔ چنانچہ دوزخ کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے اور دوزخ کی تپش اور سخت گرم لو آتی رہتی ہے اور قبر اس پر تنگ کر دی جاتی ہے، حتیٰ کہ اس کی پسلیاں بیچ کر آپس میں ادھر ادھر چلی جاتی ہیں۔ یعنی کہ جب اس کی زمین زور سے دباتی ہے تو اس کی جو پسلیاں ہوتی ہیں وہ اس طرح آپس میں ادھر کی پسلیاں ادھر اور ادھر کی پسلیاں ادھر ہو جاتی ہیں۔ تو اور اس کے پاس ایک شخص آتا ہے جو بد صورت اور برے کپڑے پہنے ہوئے ہوتا ہے اور اس کے جسم سے بری بدبو آتی ہے۔ وہ شخص اس سے کہتا ہے کہ مصیبت کی خبر سن لے، یہ وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ وہ کہتا ہے تو کون ہے؟ واقعی تیری صورت اس لائق ہے کہ تو بری خبر سنائے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تیرا برا عمل ہوں۔ یہ سن کر وہ اس ڈر سے کہ میں قیامت میں یہاں سے زیادہ عذاب میں گرفتار ہوں گا، یوں کہتا ہے کہ اے رب قیامت قائم نہ کرنا۔ ایک روایت میں ہے کہ جب مومن کی روح نکلتی ہے تو آسمان و زمین کے درمیان کا ہر فرشتہ، وہ سب فرشتے جو آسمان میں ہیں، سب کے سب اس پر رحمت بھیجتے ہیں اور اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور ہر دروازے والے فرشتے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اس کی روح کو ہماری طرف سے لے کر چڑھا جائے۔ اور کافر کے بارے میں فرمایا کہ اس کو جان رگوں سمیت نکالی جاتی ہے، اور آسمان اور زمین کے درمیان کا ہر فرشتہ، وہ سب فرشتے جو آسمان میں ہیں، سب کے سب اس پر لعنت بھیجتے ہیں اور اس کے لیے آسمان کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور ہر دروازے والے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اس کی روح کو ہماری طرف سے لے کر نہ چڑھا جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میرے تمام ساتھیوں، ویورز، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ میرے نئے آنے والے ساتھی میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن پہ لازمی کلک کریں، اور میری زیادہ سے زیادہ ویڈیو جو ہے اس کو شیئر کریں۔ انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اور انشاءاللہ دوسرا جو بیان کروں گا وہ مومن کی قبر میں نماز کا دھیان، یعنی کہ جو لوگ نیک ہوتے ہیں ان کا قبر میں بھی نماز کی طرف جو دھیان ہوتا ہے اس کے بارے میں بتاؤں گا۔ اور انشاءاللہ ویڈیو بہت لمبی ہو چکی ہے، میں آپ سے اب اجازت چاہتا ہوں۔ آپ کا ہوسٹ راجہ امین خان۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔